बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। संग मुंग दिन अड़वाते कम टॉपिक्स ओपन पर साइंस के लाइट एंड साउंड के मुंग द एक्टिविटी द रीडिंग द बुक पर जरिए बाने पर सोर्सेस बाने मुंग पदी बाने पोश हो कि लाइट travels in straight line. रणा मुंगसरा तो स्ट्रेट लाइन की सफर के नेर बनेगा बजवन के मुंग द ऑब्जर्वेशन ने द मुंग डे टू डे लाइफ सर मुंग रिलेटेड खबर अदा चिकल कल मुंग पलारा बांधे जो न मुंग सरा मुंग यवाजी हो बंदा मुंग पसे बलो मागा शांति रारवानी तो पुख्तो की वर्ता मुंग सवायो सोरे वर्ता वायो उर्दू की वर्ता साया वाई उस जुमुंग ज़हन के दा सवाल पैदा शो कि दा साया संग जोड़ेगी नराज़े ननगुरु द एक्टिविटी के चिमुंग सर बसाया संजोड़ी जोया संग चिमुंग लदा पता ओला के दा चिमुंग सर रहा पयो खास लाइन के चले तमुंग वायु स्ट्रेट लाइन सफर के उस चिकला दगलाई ता महामख बलियो नॉन ट्रांसपेरेंट या ओपेक ऑब्जेक्ट्स राशि नुबिया बसी की क्या बा सकीगी उस पदी एक्टिविटी के मासर टार्च थे और तासु सिर्फ ऑब्जर्वेशन ओके दे खबर है चिदा लाइट थे तासु करीगी बिल्कुल पर स्ट्रेट लाइन के चिदे न मुंगसरा को व्हाइट बोर्ड बाने चिदे न अगर पूरा करीगी मुंगता उस वक्त तमक तमा लास समा चिदे न दा नॉन ट्रांसपेरेंट थे देखी लाइट नोजी मासर ओपेक ते चिकम लाइट बदबाने गुर्जीगी तो दा आगे लाइट रुकावुल नफस उस नूर ददीना गुर्जीगी कहना खुदा का ऑब्जेक्ट ददीदा लाइन चिदे दा स्ट्रेट लाइन चिदे नो गई बंद कर दे तो दा आगे नसे जोड़ेगी शैडो सदे न जोड़ेगी शैडो नो शैडो मुंगसरा आगा वक्त की जोड़ेगी चिकला मुंगसरा द लाइट पलार के पपात के आगे की मुंगसरा यो नॉन ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट मखे तराशी नो पागबाने चिकमा रणा उगोर जेदा नो अगर ब्लैक शो द दगे ब्लैक द वजह चिदे नो मुंगसरा आपला शैडो क्रिएट कीगी उस द ऑब्जेक्ट के सोरा ये सोर्स ऑफ लाइट था नजदीकी द ऑब्जेक्ट के सोरा द सोर्स ऑफ लाइट था नजदीकी नो दूर ज्यादा वो मुंगसरा चिदे नो शैडो ग्रेटर भी घट पर भी मुंगसरा बिग पर भी मुंगसरा और चिसुमरा द लाइट न दे सकीगी फारकीगी लड़कीगी नो आगे हिसाब सरा मुंगसरा लाइट सकीगी स्मॉल कीगी बा वोड़के कीगी बा तासु कतीदे शे पदी एक्टिविटी की तासदा जमाला सकारीगी चिदे सोरा टार्च दरफ्ता रानिजदीकीगी नो दोरा ज्यादा दी शड़ो चिदे नो आगा कटीगी कुछ गल दे सुमरा द लाइट न चिदे नो लरीसी नो मुंगसरा स्मॉल मुंगसरा स्मॉल दा को जमाला सो दा शांति उस चितो सोमो मखता चिदे पसबाने कम हम ऑब्जेक्ट भी चिपागी बाने लाइट प्रेवती द नो तासर व पसाया के हम आगा साशड़ो बम आका ऑब्जेक्ट राजी मासर दा उस इंक बॉटल ले सदरा सरा इंक बॉटल ले जबूर मोस दे मासर मा प्लस पानी दिवले जोर द लाइट हो ता उस करीगी हां जी
تاسو ګورئ چې دې زما سوره رانږدې کې نو هلته سایه سوره شوه غټه شوه ګریټر کېږي. اوس چې زه دې سوره لرې کوم بیا دې نه دا لایټ لرې کوم نو دا څه کېږي؟ سمال کېږي. څه کېږي؟ سمال کېږي. نو دا موږ سره ډے ټو ډے لایف کې چې دی نو موږ سره دا څیزونه راځي. یا ما سره چې دی دې وخت سره ما سره زما ډایري ده. څه ده راسره؟ ډایري ده راسره خپله. اوس زه د ستاسو د پوهې دپاره دا دې وخت سره زما او د دې لایټ په منځ کې چې دی نو ښه کافي ډسټنس دی. څه دی ما سره؟ ښه کافي فاصله ده. اوس دې ما فوکس کړو تاسو ته ښکارېږي تاسو ته د سایز برابر تقریبا چې ډایري زما سوره ده نو هغه عمره تاسو سره څه راځي؟ اوس چې دا زه سوره رانږدې کوم ورته نو ما سره څه کېږي؟ زما شیډو څه کېږي؟ غټېږي. نو موږ په نننۍ اکټیویټي کې موږ ابزرویشن زموږ دا دی زموږ چې دی نو زموږ په دې نتیجه باندې په دې ریزلټ باندې رسو که څوک موږ نه دا پوښتنه وکړي چې شیډو د هغې فارمیشن څنګه کېږي نو چې کله د لایټ مخې ته یو نان ټرانسپیرنټ آبجیکټ راشي چې د هغې نه لایټ نه پاس کېږي نو موږ سره د هغې نه شیډو راشي. د هغې نه موږ سره شیډو کریټ شي او دغه شیډو چې څومره هم د لایټ طرف ته زمونږ دغه آبجیکټ څومره د لایټ طرف ته نږدې دی نو دومره زیات زمونږ دغه شیډو به چې وي دا به ګریټر وي او چې څومره د لایټ نه چې دی نو د فاصله سیوا کېږي نو موږ سره به سمال کېږي. شیډو به موږ سره سمال کېږي. نو دا زموږ ډے ټو ډے لایف دی. تاسو چې کور ته نن چوټایب کې ځئ نو تاسو به چې دی نو چې په لاره باندې ځئ نو ما ته به سبا کې خیر انشاءالله وایي چې د ستاسو شیډو و او که نه څنګه و ستا برابر و که د تا نه وړوکی یا چې دی نو په بریک دوران کې تاسو پنسل کتاب یا نور آبجیکټ دا شانتې والی او تاسو وګورئ نور ته مخامخ کوي چې په هغې باندې لایټ غورځېږي نو تاسو وګورئ چې د هغې نه د هغې شیډو شته او که نشته. تھینک یو. که د چا بیا څه قسمه کوېسچن وي تپوس کولی شي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.